आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत मुल्क में तैयार किए गए कोविड-19 टीकों की मदद से बनी नौ इंसानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि भारत में जो टीके तैयार किए गए हैं उनसे पूरी दुनिया को फायदा पहुंचेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि गैर अक़ामती हिंदुस्तानी आत्मनिर्भर भारत बनाने में ब्रांड इंडिया को मुस्तहकम करने में यकीनन अपना रोल अदा करेंगे। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वज़ीर-ए-आज़म ने महाराष्ट्र भंडारा के एक अस्पताल में आग लग जाने के वाक़े में नौज़ायदा बच्चों की जान तलफ हो जाने पर गहरे सदमे का इज़हार किया है। DGCA ने कोविड-19 के टीकों की मुंतकली की गरज से हवाई कंपनियों के लिए रहनुमा उसूल जारी किए हैं और अमरीका के मुंतखबा सदर जो बाइडन ने व्हाइट हाउस में कौमी सलामती कौंसिल में भारत निजात 2 अमरीकियों को मुकर्रर किया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत मुल्क में तैयार किए गए कोविड-19 टीकों की मदद से बनी नौ इंसानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी कहा कि भारत में जो टीके तैयार किए गए हैं उनसे पूरी दुनिया को फायदा पहुंचेगा। उन्होंने ये बात आज वर्चुअल तरीके पर 16वें प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन से खिताब करते हुए कही। जनाब मोदी ने नौजवानों पर जोर दिया कि दुनिया भर में भारत के वक़ार, अज़मत और कल्चर को आगे ले जाने के लिए वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें। जनाब मोदी ने कहा कि आज इंटरनेट ने अवाम को दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से जोड़ दिया है, लेकिन हमारे दिल मुल्क के लिए आपसी मोहब्बत और उल्फत से जुड़े हुए हैं। उन्होंने याद दिलाया कि माजी में गैर अक़ामती हिंदुस्तानियों ने मुआशरे के बेहतरी के लिए अपने अज़्म का इजहार करते हुए अपनी शिनाख्त को मुस्तहकम किया था। वज़ीर-ए-आज़म ने मजीद कहा कि गैर अक़ामती हिंदुस्तानियों में जहां वो रहे थे या भारत से कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में जबरदस्त ताउन और मदद की है, उन्होंने कहा कि PM केयर्स में उनके एहतियात के नतीजे में मुल्क में सेहत खिदमात मुस्तहकम हो रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत बदउनवानियों के खात्मे के लिए टेक्नोलॉजियों का इस्तेमाल कर रहा है और करोड़ों रुपए बराह रास्त मुस्तफीद होने वाले अफराद के बैंक खातों में पहुंचाया जा रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि कोविड-19 के दौरान भी भारत में नए यूनिकॉर्न और स्टार्टअप्स शुरू हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आज जबकि मुल्क आत्मनिर्भर भारत की तामीर के लिए काम कर रहा है, गैर अक़ामती हिंदुस्तानी ब्रांड इंडिया को मुस्तहकम करने के लिए अपना लाजमी किरदार अदा करेंगे। जनाब मोदी ने कहा कि जब प्रवासी भारतीय भारत में तैयार करदा मसनूआत का इस्तेमाल करेंगे तो इन चीजों में अवाम का एतमाद बढ़ेगा। जनाब मोदी ने कहा कि आलमी इदारे भारत में बनाए गए नए निज़ाम की सताइश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए मुल्क के गरीब से गरीब को मुस्तहकम करने के लिए चलाई गई मुहिम पर आज दुनिया के कोने कोने में मुबाहिसा हो रहा है। कोविड-19 की वबा का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत का शुमार उन मुल्कों में होता है जहां शरह अमवात सबसे कम और सेहतयाबी की शरह सबसे ज्यादा है। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने इस मौके पर मुबारकबाद दी है। एक ट्वीट में जनाब नायडू ने कहा कि गैर अक़ामती हिंदुस्तानी दूर दूर तक हमारी कदीम सरजमी की खुशबू ले जाते हैं और अपनी सख्त मेहनत से समंदर पार के मुल्कों में भारत की अजमत बढ़ाते हैं। जनाब वेंकैया नायडू ने उम्मीद जाहिर की कि वो अपनी तमाम कोशिशों में कामयाब होंगे और खुशहाली उनके कदम चूमेगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कोविड के बाद की दुनिया के बारे में इक़्तिसादी एजेंडा तैयार करने के सिलसिले में भारत के सरकर्दा माहिरीन इक़्तिसादियात से बातचीत की। बातचीत का इनेकाद कल नीति आयोग ने किया था। सभी शुरा ने इस बात से इत्तफाक किया कि आसार व कराइन से एक मजबूत इक़्तिसादी बहाली की अलामतें ज़ाहिर हो रही हैं और वो भी उम्मीद से काफी पहले। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने शुरा की तरफ से मिलने वाली राय को सराहा और कौमी तरक्याती एजेंडा मुकर्रर करने में इस तरह की बातचीत के अहम रोल को उजागर किया। उन्होंने खास तौर पर कहा कि कोविड-19 आलमी वबा और नतीजतन इससे निपटने की वजह से इसमें सरगर्म सभी लोगों के लिए नए पेशेवराना चैलेंज सामने आए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने एक आत्मनिर्भर भारत के पीछे अपने नजरिए की वजाहत की, जहां भारतीय कंपनियों को आलमी सप्लाई चेन से इस तरह मरबूत किया गया है जिस तरह पहले कभी नहीं किया गया। उन्होंने जोर देकर कहा कि भारत की तरक्की की दास्तान में गैर मुल्की सरमायाकारों ने जो यकीन दिखाया है उसकी वजह से आलमी मंदी
کے باوجود غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری میں اپریل اور اکتوبر کے درمیان 11% اضافہ ہوا ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے مہاراشٹر میں بھنڈارا کے ایک اسپتال میں آگ لگ جانے کے ایک واقعے میں نوزائیدہ بچوں کی جانیں تلف ہو جانے پر گہرے صدمے اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے کہا کہ انہیں بچوں کی بے وقت موت سے شدید صدمہ ہوا ہے۔ انہوں نے ہلاک ہونے والے بچوں کے کنبوں کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے بھی اسی طرح کے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ انہیں قیمتی جانوں کے نقصان سے گہرا دلی صدمہ پہنچا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ زخمی جلد از جلد صحت یاب ہوں گے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا کہ آتش زنی کا یہ واقعہ نہایت افسوسناک ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ وہ اپنے صدمے کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے۔ انہوں نے سوگوار کنبوں کے ساتھ تعزیت کا اظہار بھی کیا۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند اور وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات کے سابق وزیر اعلیٰ مادھو سنگھ سولنکی کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ اپنے ایک ٹویٹ میں جناب کووند نے کہا کہ مادھو سنگھ کے انتقال سے ملک ایک عظیم رہنما سے محروم ہو گیا ہے اور گجرات کو جدید بنانے کی ان کی کوششوں اور لٹریچر سے ان کے لگاؤ کے لیے انہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ صدر جمہوریہ نے ان کے ارکان خاندان اور خیرخواہوں کے ساتھ بھی تعزیت کا اظہار کیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کے شہری ہوابازی کے ضابطہ کار شہری ہوابازی کے ڈائریکٹریٹ جنرل ڈی جی سی اے نے ایئر لائنز اور دیگر طیارہ کمپنیوں کے لیے کووڈ-19 ویکسین لانے لے جانے سے متعلق رہنما خطوط جاری کیے ہیں۔ ڈی جی سی اے نے ایک سرکولر میں کہا ہے کہ سبھی درج فہرست کمپنیاں جنہیں فی الحال خطرناک اشیاء لانے لے جانے کا اختیار حاصل ہے، کووڈ-19 ویکسین ڈرائی آئس میں پیک کر کے لے جا سکتی ہیں۔ انہیں اس سے متعلق ضابطوں پر عمل کرنا ہوگا۔ عام ہوابازی میں سرگرم طیارہ کمپنیوں سمیت غیر درج فہرست کمپنیوں کو جو کووڈ-19 ویکسین ڈرائی آئس میں لانے لے جانے کے لیے درکار ہیں، انہیں یہ کام انجام دینے سے پہلے خصوصی منظوری لینی ہوگی۔ صحت کے مرکزی وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے کہا ہے کہ امید ہے کہ بھارت میں کووڈ-19 ٹیکہ کاری کا کام اگلے کچھ دن میں شروع کر دیا جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مرکزی حکومت نے متعلقہ فریقوں سے درخواست کی ہے کہ وہ اس کام کو بلا رکاوٹ شروع کرنے میں مدد دیں۔ ملک میں کووڈ-19 جانچ آج بتدریج 18 کروڑ کے نشانے کو پار کر گئی ہے اور کووڈ سے شفایابی کی شرح بڑھ کر 96.41% ہو گئی ہے۔ صحت کی وزارت نے کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد 1,56,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ وندے بھارت مشن کے 9ویں مرحلے پر اس مہینے کی پہلی تاریخ سے عمل شروع ہو چکا ہے اور 24 ملکوں سے 1,495 بین الاقوامی پروازوں کا پروگرام مرتب کیا گیا ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان انوراگ شریواستو نے بتایا کہ ان پروازوں کی مدد سے 2,80,000 افراد کو واپس لانے میں سہولت ہوگی۔ امریکہ میں نومنتخبہ صدر جو بائیڈن نے 2 بھارت نژاد امریکیوں کا وائٹ ہاؤس کے قومی سلامتی کونسل میں تقرر کیا ہے۔ بائیڈن نے بھارت نژاد امریکی سیمونا گوہا کو جنوبی ایشیا امور کے سینئر ڈائریکٹر کے طور پر اور ترون چھابڑا کو ٹیکنالوجی اور قومی سلامتی کے امور کے لیے سینئر ڈائریکٹر کے طور پر مقرر کیا ہے۔ سیمونا گوہا فی الحال البرائٹ اسٹون برج گروپ میں سینئر نائب صدر کی خدمات انجام دے رہی ہیں۔ وہ بائیڈن ہیرس مہم کے دوران جنوبی ایشیا غیر ملکی پالیسی کے ورکنگ گروپ کے ساتھی صدر تھیں۔ بھارت نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کی طرف سے ممنوعہ قرار دی گئی تنظیمیں اور دہشت گرد پاکستان کی سرکار کے لیے درپردہ طور پر کام کرتے ہیں تاکہ اس کے بھارت مخالف ایجنڈے کو پورا کیا جا سکے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان انوراگ شریواستو نے کہا کہ یہ کام بین الاقوامی برادری کا ہے کہ وہ پاکستان کا جواب دے ٹھہرائے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ پاکستان نے دہشت گرد گروپوں، دہشت گردوں کے بنیادی ڈھانچے اور انفرادی دہشت گردی کے خلاف قابل بھروسہ کارروائی کی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بھارت ملک میں تیار کیے گئے کووڈ-19 ٹیکوں کی مدد سے بنی نوع انسانی کے تحفظ کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ بھارت میں جو ٹیکے تیار کیے گئے ہیں ان سے پوری دنیا کو فائدہ پہنچے گا۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ غیر اقامتی ہندوستانی آتم نربھر بھارت بنانے میں برانڈ انڈیا کو مستحکم کرنے میں یقیناً اپنا رول ادا کریں گے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے مہاراشٹر بھنڈارا کے ایک اسپتال میں آگ لگ جانے کے واقعے میں نوزائیدہ بچوں کی جانیں تلف